बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ रियाज लतीफ़। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अज़ीज़ तलबा, आज हम नाम क्लास के उर्दू निसाब का दूसरा सबक पढ़ेंगे, जिसका मौजू है मिर्ज़ा गालिब के आदात व ख़साइल। इस सबक के मुसन्नफ़ मौलाना इल्ताफ़ हुसैन आली हैं और ये सबक उनकी खूबसूरत तसनीफ़ यादगार गालिब से लिया गया है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इस सबक में मुसन्नफ़ ने क्या बयान किया है। तो अज़ीज़ तलबा, इस सबक में मुसन्नफ़ ने मिर्ज़ा गालिब के आदात व ख़साइल, उनके इखलाक व आदाब को खूबसूरत अंदाज में बयान किया है। और इस सबक में मुसन्नफ़ ने ये बताया है कि मिर्ज़ा गालिब की आदतें क्या थी, उनका रवैया अपनों के साथ क्या था, दोस्तों के साथ क्या सलूक करते थे, उनकी पसंद और नापसंद क्या थी। तो सबक की तरफ चलने से कबल हम मुसन्नफ़ का मुख्तसर तारफ़ जान लेते हैं। तो अज़ीज़ तलबा, मुसन्नफ़ मौलाना अल्ताफ़ हुसैन अली, जिनकी तारीख़ पैदाइश 1 जनवरी 1837 है और उन्होंने 31 दिसंबर 1914 में वफ़ात पाई। उनकी जो जाए पैदाइश है वो पानीपत के मुकाम पर पैदा हुए, जो मौजूदा हिंदुस्तान में है। दिलचस्पी के मैदान अगर उनके देखे जाएं तो वो एक वक्त में शायर भी थे, नसर नगार भी थे, नकाद भी थे, उस्माने नगार भी थे। तो उनके उस्ताद जो है वो मिर्ज़ा गालिब थे और उनको जो खिताब मिला अंग्रेज़ी हुकूमत की तरफ से, वो खिताब था शम्सल उलमा। शम्सल उलमा का खिताब उन्हें अंग्रेज़ी हुकूमत की तरफ से मिला। और उनकी तसानीफ़ की अगर बात की जाए तो उनमें आयात जावेद, यादगार गालिब, आयात सादी, मुकदमा शेर व शायरी और मदो जज़र इस्लाम शामिल हैं। तो आइए अब हम इस सबक में मौजूद जो मुश्किल अल्फाज हैं उनकी तरफ चलते हैं और उनके मानी दर्ज करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहला जो हमारे पास लफ्ज़ है वो है खूंटी। खूंटी का मतलब होता है मेख, कील। तो हम यहाँ इसका मतलब दर्ज कर देते हैं, कील या मेख। अजीज तलबा, खूंटी ऐसी भी चीज को कहा जाता है जो लकड़ी की बनी हो, उसका एक सिरा दीवार में लगाया हुआ हो और उससे कपड़े टांकने का काम लिया जाए। तो उसके बाद है जी चोगा। चोगा का मतलब होता है कमीज, फरगल। और इसका मतलब हम यहाँ दर्ज कर देंगे, यानी पोशाक, कमीज। और अगला लफ्ज जो है वो है जराफत। जराफत का मतलब होता है दानाई, अक्लमंदी। तो इसका मतलब हम यहाँ दर्ज कर देंगे, अक्लमंदी, दानाई। और अगला लफ्ज है जो हमारे पास वो है एवाने नातक। एवाने नातक कहते हैं यानी बात करने वाला इंसान। इससे मुराद हम लेंगे बोलने वाला। तो हम यहाँ लिखेंगे बोलने वाला, यानी इंसान। और उसके बाद है ऐवान ज़रीफ। ऐवान ज़रीफ कहते हैं खुश तबा इंसान को। तो हम यहाँ दर्ज करेंगे, खुश तबा इंसान। उसके बाद है आफताब। आफताब का मतलब होता है सूरज। और अगला लफ्ज जो है वो है सोदाई। सोदाई का मतलब होता है जुनूनी, दीवाना। तो हम यहाँ लिखेंगे जुनूनी, दीवाना। अजीज तलबा, उसके बाद है मकदूर। मकदूर का मतलब होता है ताकत, कुदरत, बसात, औकात। तो हम इसका मतलब यहाँ दर्ज कर देते हैं, ताकत, कुदरत। उसके बाद है पालकी। पालकी का मतलब होता है डोली। और अगला लफ्ज है नदामत, यानी शर्मिंदगी। तो इसका मतलब हम यहाँ दर्ज करेंगे शर्मिंदगी।
उसके बाद है फ़्वाका। फ़्वाका फ़ाकिहा की जमा है, जिसका मतलब है फल। और हम यहाँ दर्ज करते हैं फल। मसाहिब, अगला लफ्ज़ है मसाहिब। मसाहिब कहते हैं साथी को, दोस्त को, साथ चलने वाले को। और हम इसका मतलब लिखेंगे साथी, दोस्त और साथ चलने वाला। उसके बाद है आब। आब कहते हैं पानी को, तो हम यहाँ लिख देंगे पानी। और अगला लफ्ज़ जो है वो है तरजीह। तरजीह का मतलब होता है अहमियत, तो हम यहाँ दर्ज करेंगे अहमियत। उसके बाद है वसी। वसी कहते हैं कुशादा, खुला, तो हम यहाँ लिखेंगे कुशादा, खुला। उसके बाद है अश्तियाक। अश्तियाक कहते हैं शौक को, शौक। अश्तियाक यानी शौक। उसके बाद है बाग बाग होना। तो अजीज तलबा, बाग बाग होना एक मुहावरा है, जिसका मतलब होता है बहुत खुश होना। तो हम इसका मतलब यहाँ दर्ज करेंगे बहुत खुश होना। और उसके बाद है मुरवत। मुरवत कहते हैं लिहाज को, तो हम यहाँ लिख देंगे लिहाज। उसके बाद है जी बदरजा गायत। तो अजीज तलबा, बदरजा गायत कहते हैं इंतहाई दर्जे का, तो इसका मतलब हम दर्ज करेंगे इंतहाई दर्जे का। उसके बाद है कलील। कलील कहते हैं थोड़े को, कम को। कलील यानी कम, थोड़ा। और अगला लफ्ज़ है फराह। फराह का मतलब होता है फैला हुआ, चौड़ा, तो हम यहाँ लिखेंगे फैला हुआ, चौड़ा। अगला लफ्ज़ है बसात। बसात कहते हैं औकात को, ताकत को, तो हम इसका मतलब लिखेंगे औकात, ताकत। उसके बाद है गर्दिश रोजगार। गर्दिश रोजगार कहा जाता है रोजाना आमदनी का सिलसिला। रोजाना आमदनी का सिलसिला। उसके बाद है अमायद। अमायद कहते हैं सरदार को, जागीरदार को, अमीर को, तो हम यहाँ दर्ज करेंगे सरदार, जागीरदार। उसके बाद आता है जी स्कीम। तो अजीज तलबा, स्कीम कहते हैं जिस्मानी बीमार को, तो हम इसका मतलब यहाँ लिख देते हैं जिस्मानी बीमार। स्कीम जहनी बीमार को भी कहा जाता है, लेकिन जहनी बीमार जो है ये इसका दूर का मानी निकलता है, जबकि इसके जो करीब तरीन मतलब बनता है वो बनता है जिस्मानी बीमार। उसके बाद है फरगल। फरगल कहते हैं पोशाक को, कमीज को, और जो चोगा होता है उसको फरगल कहा जाता है।
تو ہم یہاں لکھیں گے تمیز چغا. اور آخری لفظ ہمارے پاس جاڑا. جاڑا کہتے ہیں سردی کو، تو ہم یہاں درج کر دیتے ہیں سردی. تو اس طرح اس سبق میں موجود جو مشکل الفاظ کے معنی ہیں وہ آپ نے جانے. جو اگلا سوال ہے ہمارا وہ ہے جملوں میں استعمال. تو اس میں کچھ الفاظ بھی ہیں اور محاورات بھی ہیں جن کو ہم نے جملوں میں استعمال کرنا ہے. تو سب سے پہلا ہمارے پاس کشادہ پیشانی سے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ خوشی خوشی، ہنستے ہوئے، خوش چہرے کے ساتھ، خوش طبیعت کے ساتھ، خوش طبع کے ساتھ. تو ہم اس کا مطلب یہاں درج کریں گے خوشی سے. اور اس کا جملہ ہم بنائیں گے ہمیں دوستوں سے کشادہ پیشانی سے ملنا چاہیے. ہمیں دوستوں سے کشادہ پیشانی سے ملنا چاہیے. اس کے بعد ہے باغ باغ ہونا. یہ بھی ایک محاورہ ہے جس کا مطلب ہوتا ہے بہت خوش ہونا. تو ہم پہلے اس کا مطلب لکھیں گے، اس کے بعد اس کا جملہ بنائیں گے. بہت خوش ہونا. تو اب ہم اس کا جملہ بناتے ہیں. ماں بچے کو دیکھ کر باغ باغ ہو گئی. اس کے بعد ہے جی مخلص. مخلص کہتے ہیں نیک کو، اخلاص رکھنے والے کو. تو ہم یہاں لکھیں گے نیک. اور اس کا جملہ بنائیں گے ہمیں والدین کے ساتھ ہمیشہ مخلص رہنا چاہیے. اور اس کے بعد ہے گردش روزگار، جس کا مطلب ہوتا ہے روزانہ آمدنی کا سلسلہ. تو ہم سب سے پہلے اس کا مطلب درج کریں گے. اور اس کے بعد اس کا جملہ بنائیں گے. مرزا غالب گردش روزگار سے کافی تنگ رہے. اس کے بعد ہے سیر و جانا. سیر و جانا یعنی باہر جانا. تو ہم اس کا مطلب لکھیں گے باہر جانا. اب اس کا ہم جملہ بناتے ہیں.
مرزا غالب کی طبیعت عام کھانے سے کبھی سیر نہیں ہوتی تھی۔ ہمارے پاس جو آخری لفظ ہے وہ ہے زمین میں گڑ جانا، اور یہ محاورہ ہے۔ تو اس کا سب سے پہلے ہم مطلب لکھتے ہیں۔ اس کا مطلب ہوتا ہے شرمندہ ہونا۔ اور اس کا جملہ ہوگا بچے کے فیل ہونے کی خبر سن کر والدین زمین میں گڑ گئے۔ تو عزیز طلبہ، یہ تھے الفاظ اور کچھ محاورات جن کے ہم نے معنی بھی جانے اور ان کو جملوں میں بھی استعمال کیا۔ آئیے اس سبق کو ایک بار پھر دہرائے دیتے ہیں۔ یہ سبق مرزا غالب کے عادات و خصائل مولانا الطاف حسین عالی کی خوبصورت تصنیف یادگار غالب سے اخذ کیا گیا ہے۔ مصنف کا تعارف بھی ہم یہاں دہرائے دیتے ہیں، جن کی تاریخ پیدائش 1 جنوری 1837 ہے اور تاریخ وفات جو ہے وہ 31 دسمبر 1914 ہے۔ ان کی جو جائے پیدائش ہے وہ پانی پت میں پیدا ہوئے، جو موجودہ ہندوستان میں ہے۔ اور دلچسپی کے میدان اگر ان کے دیکھے جائیں تو وہ شاعر بھی تھے، نثر نگار بھی اور نقاد بھی۔ ان کے استاد جو ہیں وہ مرزا غالب تھے۔ ان کو خطاب جو ہے وہ شمس العلماء کا انگریزی حکومت نے دیا، اور ان کی تصانیف کی اگر بات کی جائے تو ان میں حیات جاوید، یادگار غالب، حیات سعدی، مقدمہ شعر و شاعری اور مد و جزر اسلام شامل ہیں۔ اس کے بعد الفاظ معنی پہ بھی ایک نظر ڈال لیتے ہیں۔ سب سے پہلا ہمارے پاس ہے کھونٹی۔ کھونٹی کا مطلب ہوتا ہے کیل، میخ۔ اس کے بعد ہے چوغا، یعنی پوشاک اور قمیض۔ ظرافت کا مطلب ہوتا ہے عقل مندی، دانائی۔ اور ایوان ناطق کا مطلب ہوتا ہے بولنے والا یعنی انسان۔ اور ایوان ظریف خوش طبع انسان۔ آفتاب، سورج، سودائی، جنونی، دیوانہ۔ مقدور کہتے ہیں طاقت کو، قدرت کو، اور پالکی کہا جاتا ہے ڈولی کو۔ اور اس کے بعد ہے ندامت۔ ندامت یعنی شرمندگی۔ اور فواقہ، پھل، مصائب، ساتھی، دوست، ساتھ چلنے والا۔ آب کا مطلب ہوتا ہے پانی۔ ترجیح کا مطلب ہوتا ہے اہمیت۔ اور وسیع کا مطلب ہوتا ہے کشادہ۔ اشتیاق شوق کو کہتے ہیں باغ باغ ہونا یعنی بہت خوش ہونا۔ مروت کہا جاتا ہے لحاظ کو، بدرجہ غائط یعنی انتہائی درجے کا۔ اور قلیل کہتے ہیں کم کو یعنی تھوڑا۔ اس کے بعد ہے فراخ۔ فراخ یعنی پھیلا ہوا، چوڑا۔ بساط اوقات کو کہا جاتا ہے یعنی طاقت۔ اور گردش روزگار جو ہے وہ روزانہ آمدنی کا سلسلہ ہوتا ہے۔ عمائد سردار یعنی جاگیردار۔ سکیم کہتے ہیں جسمانی بیمار۔ اور فرغل کہا جاتا ہے قمیض یا چوغے کو۔ اور اس کے بعد ہے جاڑا۔ جاڑا کہا جاتا ہے سردی کو۔ اگلا سوال ہمارے پاس جملوں میں استعمال، اور اس میں جو پہلا ہے کشادہ پیشانی سے، اس کا مطلب ہوتا ہے خوشی سے، ہنستے ہوئے چہرے کے ساتھ۔ تو اس کا جملہ ہے ہمیں دوستوں کے ساتھ کشادہ پیشانی سے ملنا چاہیے۔ اور اس کے بعد ہے باغ باغ ہونا یعنی بہت خوش ہونا۔ ماں بچے کو دیکھ کر باغ باغ ہو گئی۔ اگلا جو ہمارے پاس لفظ ہے وہ ہے مخلص۔ مخلص کہتے ہیں نیک کو، ہمیں والدین کے ساتھ ہمیشہ مخلص رہنا چاہیے۔ اور گردش روزگار یعنی روزانہ آمدنی کا سلسلہ۔ اس کا جملہ ہم یہ بنائیں گے کہ مرزا غالب گردش روزگار سے کافی تنگ رہے۔ اور اس کے بعد ہے سیر ہو جانا یعنی بھر جانا۔ مرزا غالب کی طبیعت عام کھانے سے کبھی سیر نہیں ہوتی تھی۔ اور آخری جو ہے وہ زمین میں گڑ جانا، بچے کی ناکامی کی خبر سن کر والدین زمین میں گڑ گئے۔ آج کا یہ سبق امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھی طرح ذہن نشین ہو گیا ہوگا۔ عزیز طلبہ، آج کے سبق میں ہم نے سبق کا تعارف، مصنف کے بارے میں معلومات پڑھنے کے ساتھ ساتھ اس سبق میں جو مشکل الفاظ کے معنی تھے وہ بھی پڑھے، اور آخر پر ہم نے جملوں میں استعمال بھی پڑھ لیا۔ تو آئندہ لیکچر میں ہم اس مشق کا بقیہ حصہ پڑھنے کی کوشش کریں گے۔ امید ہے یہ سبق آپ کو اچھی طرح سے ذہن نشین ہو گیا ہوگا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔